मैथिलो मार मैथिलो। वादी कश्मीर के बुलंद पाया वली कामिल हजरत मीर सैयद शाह मोहम्मद सादिक कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स पाक इंतहाई अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। इस सिलसिले की रूह परवर तकरीब वली कामिल के आस्थान आलिया वाका गांदरबल में मुनाकिद हुई। सालाना उर्स के दौरान यहां लोगों की एक बड़ी तादाद ने, जिनमें ख्वातीन, बच्चे, बुजुर्ग और नौजवान शामिल थे, ने हाजिरी दी और रूह परवर तकरीब में शिरकत की। अकीदत मंदू ने यहां दरूद अज़कार, खत्मातुल मुअज़्ज़मात और कुरान नात खानी की मजलिस आरास्ता की। इनका जो कंट्रीब्यूशन है तहरीरी, तकरीरी, अमली, इन्होंने दीवान कलंदरिया तहरीर की है और इन्होंने बहुत से, इनके जो ज़िंदगी में इनका रिदाई मुबारक था, इनका जो भी ज़िंदगी में मामूलात थे, ज़िंदगी में चलने के जो क्या कहते हैं, ज़िंदगी से वाबस्ता जो ज़रूरियात होती हैं, वो इनके पास ही वहाँ तब्रुकात बस बतौर तब्रुक रह चुके हैं यहाँ। रोज़े अव्वल से इस कुर्रे अर्ज़ पर दो तरह के लोग तुलू और गरूब होते रहे हैं और हशर तक ये सिलसिला इसी तरह जारी और सारी रहेगा। इनमें एक वो जो ताजूर कहलाते हैं और दूसरे वो जो दीदावर होते हैं। इन दोनों में बुनियादी फर्क ये होता है कि ताजोर सदियों के गुबार की नजर हो जाते हैं, जबकि दीदावर पैवंद खाक होकर भी तारीख के सीने पर सब्त हो जाते हैं। हजरत मीर सैयद शाह मोहम्मद सादिक कलंदर रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसी बरगुजीदा शख्सियत हैं जिन्होंने अपने इल्म व अमल से अहलियाने कश्मीर को इस्लाम के नूर से मुनव्वर किया। आज अगर हम देखें, हम आपकी तरफ देखें, तो मुझे एक दूसरे की जलन हो जाती थी, इनको वो नहीं होती थी, प्यार मोहब्बत था इनको एक दूसरे के लिए। मज़हब वो दूसरी बात है कि कोई मुसलमान होता था, कोई गैर मुस्लिम होता है, इनकी ये नहीं जानते थे कि ये गैर मुस्लिम है, ये एक दूसरे के साथ ऐसे चलते थे, वही पैगाम लेकर हम भी आज यही कर रहे हैं कि यही सोचना चाहिए कि इंसानियत यही होती थी। इन्होंने हमें यही सिखाया है कि यहाँ सब एक जैसे है। हज़रत मीर सैयद शाह मोहम्मद सादिक कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जहां एक निहायत ही परहेजगार और दीन परस्त थे, वहीं उन्होंने अपने दौर में इस्लामी तालीमात, इंसानियत, शराफत, इखलाक, दोस्ती और हमदर्दी के साथ बकाए बाहमी, मजहबी रवादारी और भाईचारे के पैगाम को आम करने और एक सौलह माशरे के क़याम में कलीदी और बुनियादी किरदार अदा किया है। यही वजह है कि एक तवील जमाना गुजर जाने के बावजूद हजरत मीर सैयद शाह मोहम्मद सादिक कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमात जलीला और रोशन कारनामों को हरगिज फरामोश नहीं किया जा सकता और इसकी अहमियत वक्त गुजरने के साथ साथ रोज बरोज मुस्तहकम और मजबूत होती जा रही है। खुदा।
زیارت پر آنے سے پہلے انسان کو یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ یہاں پہ سکون مل جائے، جو کہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان نوجوانوں، وادی کشمیر کے نوجوانوں کے ذہن میں اور ہی کچھ ہوتا ہے، جو دل کا سکون نہیں ان میں ہوتا ہے۔ تو جب بھی کوئی چاہے چھوٹا ہو بڑے ہو تو زیارت پہ آ جاتے ہیں تو پھر ان کو دل کا سکون ملتا ہے۔ کشمیر کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ صوفیاء اولیاء اللہ اور مقدس ہستیوں نے اس سرزمین کو اپنا مسکن بنایا۔ خانقاہی نظام کی ان روشن ستاروں سے پھوٹنے والا علم و عرفان کا نور اس قدر طاقتور تھا کہ اس سے کشمیر کی سرزمین پر بسنے والے بیٹے بیٹیوں کو بلا تفریق مذہب و ملت اپنے احاطے میں لے لیا۔ اللہ کے آخری نبی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق نوح انسانی کو احترام آدمیت کا سبق دیا۔ کشمیر میں خانقاہی نظام کے بانیوں کی حیثیت رکھنے والے صوفیہ انسانیت سے پیار اور مخلوق خدا سے محبت پر مبنی اپنی تعلیمات کی وجہ سے آج بھی کروڑوں دلوں میں زندہ ہیں۔ انہوں نے علم کی روشنی سے معمور سینوں میں عشق الہی کی جوت جگائی، خود بھی امر ہو گئے اور اپنے شاگردوں کو بھی امر کر دیا۔ یہی روحانیت کا مطلب ہے، یہی روحانیت کا مقصد ہے، یہی صوفیزم کا مقصد کہ ہم سب ایک ہی، بھید بھاؤ مت رکھو، ہم ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرو، چاہے وہ ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو یا مسلمان ہو، جو کوئی بھی ہو۔ متو کرتم جوانی زائی بے پروائی مولا حضرت میر سید شاہ محمد صادق قلندر رحمۃ اللہ علیہ جیسے اولیاء اللہ کا کشمیر میں اسلام کا بول بالا کرنے میں اہم کردار رہا ہے۔ صوفیاء کرام کے نزدیک جب تک نفس باقی ہے حق کا وصال حاصل نہیں ہوتا۔ اولیاء صالحین کی شخصیات اس قدر مؤثر ہوتی ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والے افراد بہت سی روحانی نعمتوں سے مالا مال ہو جاتے ہیں، اور یوں ان کی صحبت میں بیٹھنے والے اپنی بدبختیوں کو خوش بختیوں میں بدل لیتے ہیں۔ قدم یم چان اشکن ترا یت دل کس نہا خانا فقرک مزیس وندس شرپیو، فقرک مزیس وندس شرپیو، سوئی زحمت تہنز رحمت وندے۔ جس کے دل میں فقر نے جگہ لی اور قرار پایا، جس کے دل میں فقر نے جگہ لی اور قرار پایا، وہ راہ فقر کی دشواریوں کو اپنے لیے رحمت جانے گا۔ بے پرواہ